वफाकी वज़ीर शेख रशीद साहब कहते हैं कि कोई चैलेंज नहीं है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के लिए, ना पीपल्स पार्टी की तरफ से, ना मुस्लिम लीग नून की तरफ से। लेकिन एक चैलेंज पैदा हो गया है, और आप जानते हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के बाद बाज़ारों में और मार्केटों में बहुत ज़्यादा रश हो गया है, इतनी भीड़ हो गई है। और उस पर तशवीश का इजहार किया जा रहा है कि ये जो इतनी ज़्यादा भीड़ हो गई है, इतना रश हो गया है, इसकी वजह से कोरोना वायरस में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है। तो एहतियात नहीं की जा रही, एहतियात क्यों नहीं की जा रही, और एहतियात करवाना किसका फ़र्ज़ है? क्या अब ये जो रश है मार्केटों में, इसको रश को कंट्रोल करना सुप्रीम कोर्ट की ज़िम्मेदारी है, ये हुकूमत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है, सूबाई हुकूमतों की ज़िम्मेदारी है, या लोगों को ख़ुद अपना कुछ ख्याल करना है? ये एक बहुत अहम सवाल है, और अगर बहुत ज़्यादा ये वबा फैलती है तो फिर इसकी ज़िम्मेदारी किस पर आयद होगी, ये भी एक अहम सवाल है। आप जानते हैं कि जो सिंध में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर्स हैं, उन्होंने सिंध में गवर्नर हलवा कर दिया है, और पीपल्स पार्टी की जो सूबाई हुकूमत है उसके तर्जुमान ने उनके इस दावे को झुटला दिया है। तो ये एक अहम मामला है, और कुछ अपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से नैब कानून में तब्दीली की भी बात हो रही है। तो आज हम इस मामले पे कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स के साथ बात करेंगे, और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब फवाद चौधरी साहब, जो ख़ुद भी कानूनदान हैं, लेकिन इस वक्त वो वफाकी वज़ीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की हैसियत से हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब आबिद साकी साहब, जो वाइस चेयरमैन है पाकिस्तान बार कौंसिल के, लाहौर से हमें ज्वाइन करेंगे, और सैयद कल्ब हसन साहब सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर हैं, और वो इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं, और कराची से भी हम कोशिश करेंगे कि रशीद रिजवी साहब से बात करें। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं फवाद चौधरी साहब से। फवाद चौधरी साहब, ये जो कल सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, उसकी आज अखबारात में आपने कवरेज भी देखी है। अखबारात कह रहे हैं सुप्रीम कोर्ट ने कारोबार खोल दिए, शॉपिंग मॉल्स को भी खोल दिया। तो आज बहुत ज़्यादा रश है, और इतना रश है कि लोग बड़े हैरान हैं, और जो डॉक्टर्स हैं वो भी हमें फ़ोन करके कह रहे हैं कि जी ये रश जो है ये ठीक नहीं है, तो क्या होगा। तो अब आपने जो एक ट्वीट की, कल भी आपने एक ट्वीट की थी, आज भी मैंने आपकी एक ट्वीट देखी है। आप कह रहे हैं कोरोना का मसला एक पेचीदा मसला है, राय हर शख्स दे सकता है। मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म की स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी मसला का हल है। अगर एहतियात के बगैर लॉकडाउन खोला गया तो बहुत नुकसान भी हो सकता है। और आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने भी अदालत में यही कहा है। अदालत ने आज ये कहा है कि जी जो हमने कल फैसला दिया था वो सिर्फ ईद तक के लिए है, कि ईद तक के लिए आप हफ्ते और इतवार को भी अपनी मार्केटें खोल सकते हैं, और बाद में हम बताएंगे कि क्या करना है। अब ये जो सूरत हाल है, जो रश हो गया मार्केटों में, तो ये रश जो है अब इसको कंट्रोल कैसे किया जाएगा, कौन कौन करेगा? देखिए, पहली बात तो यह है मीर साहब कि ये तो मैं आप हम सब अप्रिशिएट करते हैं। इंसान जो है ना वो एक तो प्रोग्राम हम इस तरह नहीं हुए। अल्लाह ताला ने हमें जो प्रोग्राम इस तरह से नहीं किया हुआ कि हम अकेले अकेले रहेंगे। हम तो जैसे कहते हैं कि इंसान तो एक सोशल एनिमल है, तो हम तो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। हमारे लिए एक तन्हाई में रहना बड़ा एक मुश्किल काम है, और इसलिए इस मामले की इन्फोर्समेंट आसान नहीं है। दूसरी तरफ अब हम देखते हैं कि जो वबा है वो हमारी हेल्थ के लिए, हमारी ज़िंदगियों के लिए ख़तरा है, लिहाजा आपको इन्फोर्समेंट की भी ज़रूरत है। तो फिर हम क्या इसमें देखें, प्रॉब्लम क्या है कि इसके ऊपर किस तरह से फैसले किए जाएँ, कैसे इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन किए जाए। प्रॉब्लम ये है कि देखिए, मैं हूँ, आप हैं, आबिद साकी साहब हैं, कल्बे हसन साहब हैं, हम लोग तो एक्सपर्ट नहीं हैं। हमें तो देखना ये है कि एक्सपर्ट्स इसमें दुनिया में क्या कह रहे हैं। फॉर एग्जांपल, हमने साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 7 जो पाकिस्तान के जो नंबर साइंटिस्ट हैं, वायरोलॉजिस्ट हैं, उनकी कमेटी बनाई। हमने उनसे पूछा कि जनाब आप बताइए कि इसकी क्या सिचुएशन है, पीक कब करेगा, और क्या हमारी कैलकुलेशन क्या कहती हैं। वो कहते हैं कि जी देखिए, जून के जो पहले 3 हफ्ते हैं वो हमारे लिए सबसे क्रिटिकल है, और लग यह रहा है कि कोरोना वायरस जो है ये पीक करेगा उन 3 हफ्तों में। दूसरा उन्होंने कहा कि जो हर्ड इम्यूनिटी है वो हर्ड इम्यूनिटी बड़ी खतरनाक होगी, क्योंकि उसकी कोई रिसर्च मौजूद नहीं है, कोई डाटा मौजूद नहीं है कि क्या करेंगे। इसी तरीके से उन्होंने कहा कि इसको फ्लू समझना बड़ी गलती है। अब ये जिस तरह से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हम चारों को इसका कोई इल्म नहीं है, हम एक्सपर्ट नहीं है, इस तरह फ्रेंकली सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी एक्सपर्ट नहीं है, उनको भी नहीं पता। वो तो लॉयर है, कानूनदान है, वो अपनी फील्ड में बड़े जबरदस्त होंगे, लेकिन इट्स अ वेरी वेरी हार्डकोर साइंटिफिक क्वेश्चन, लिहाजा उसके ऊपर एक डेफिनेट ओपिनियन जो है उनकी तरफ से आना बड़ा मुश्किल और हैरानकुन है।
اسی طریقے سے جو یہ ہم بات کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے ہم نے اس کو آگے لے کے جانا ہے اور اس کو ہم نے کس طرح سے بیلنس کرنا ہے، یہ بھی دیکھیے اس کے اوپر جو ٹیکنیکل لوگ ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں، وہ بیٹھیں گے اور ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ہم کیسے آگے جا سکتے ہیں، کیسے اس کی بہترین انفورسمنٹ ہو سکے گی۔ ادروائز ہم تو پھر اندھیرے میں ٹامک کو ہی ماریں گے نا۔ اچھا جی، عابد ساقی صاحب، آپ اس پہ کیا بات کریں گے کہ کل سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی ہفتے اور اتوار کو بھی مارکیٹیں کھلیں گی، شاپنگ مالز بھی کھول دیے تھے۔ آج انہوں نے کہا کہ یہ جو ہمارا حکم ہے یہ صرف عید تک کے لیے، ہم بعد میں بتائیں گے کیا کرنا ہے، لیکن اب رش تو ہو گیا مارکیٹوں میں، اب اس رش کو کیسے کنٹرول کیا جا رہا ہے، کیا جائے، کیونکہ لوگ احتیاط نہیں کر رہے۔ میر صاحب، یہ جو آئین کے ماہرین نے اور آئین ساز لوگوں نے جب یہ اس اصول کو طے کیا تھا کہ سو موٹو پاورز اور براہ راست سپریم کورٹ کے اختیارات استعمال کرنے کا جو طریقہ کار ہے، اس کو کبھی بھی اچھے یعنی نیک خواہشات کے ساتھ اور نیک جذبات کے ساتھ اس کو آئینی ماہرین نے کبھی ایکسیپٹ نہیں کیا۔ اس پہ مسلسل گفتگو جاری ہے، کہ کیا براہ راست سپریم کورٹ کو ایسے اقدامات کرنے چاہیے جس سے وہ انتظامی امور میں مداخلت کرے اور ایگزیکٹو پاورز جو ہیں اس پہ وہ انکروچ اپان کرے۔ تو یہ میرا خیال ہے ہمارے ملک میں یہ کلچر ڈیولپ ہوا افتخار چودھری صاحب کے بعد، اور اب وہ کلچر جو ہے دس از کنٹینیوئنگ۔ سیریس بات یہ ہے، اس پہ ہماری بار کاؤنسلز کا، سول سوسائٹیز کا اور باقی تمام یعنی کنسرنڈ سٹیزنز کا یہ موقف رہا ہے کہ سپریم کورٹ کو حکومتی معاملات میں، انتظامی معاملات میں براہ راست مداخلت سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اس میں 184(3) کے اندر ایک موجود ہے شک کہ وہ براہ راست جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں اور پبلک امپارٹنس ہے ان میں، تو وہ براہ راست مداخلت کرنے کا اختیار رکھتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود ہم نے یہ مطالبات کیے کہ پھر اس آرڈر کے خلاف سپریم کورٹ کے لارجر بینچ کو اپیل کا رائٹ دیا جائے، تاکہ جو متاثرہ فریق سو موٹو پروسیڈنگز میں متاثر ہو اور اپنے آپ کو سمجھے کہ اس کو انصاف نہیں مل سکا، تو وہ پھر لارجر بینچ میں اپنی اپیل فائل کر سکے۔ وہ تجاویز آئی ہیں، تجاویز زیر غور ہیں، لیکن آج تک اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ پارلیمنٹیرین کو چاہیے کہ وہ سوٹیبل امینڈمنٹ کریں 184(3) میں، اور اس میں ایک سٹرکچرڈ فارمولا انٹروڈیوس کروائیں کہ کون کون سے اصول، قوانین اور ضوابط ہیں جن کی تحت سپریم کورٹ جو ہے وہ سو موٹو اپنی پاورز ایکسرسائز کر سکتی ہے۔ یہ ایک بات ہو گئی۔ اس پہ ہمارا قومی سطح پہ اتفاق رائے ہے، میں سمجھتا ہوں، اور ہماری یہ آواز مسلسل بلند ہوتی رہی ہے اس کانٹیکسٹ میں کہ سو موٹو انڈسکریمنیٹ سو پاورز جو ہے، سو موٹو پاورز ایکسرسائز نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن جہاں تک رہ گیا کل کے معاملے کا تعلق، تو حقائق جو زمینی حقائق ہیں میر صاحب، وہ کچھ یہ ہیں کہ ہمارے ملک میں کبھی بھی مکمل لاک ڈاؤن تو ہو نہیں سکا۔ پیس میل لاک ڈاؤن ہوتا رہا، اس میں بھی لوگوں کو کچھ موومنٹ کی آزادی رہی، لوگ آتے جاتے رہے، باہر نکلتے رہے۔ لیکن سوال یہاں لاک ڈاؤن کا اور فوڈ سیکیورٹی کا، یہ دو بنیادی سوال ہیں جن کو ہمیں سامنے رکھ کے دیکھنا ہوگا کہ کیا صرف اشرافیہ کی خواہش پر مسلسل لاک ڈاؤن کیا جائے، جن کے جو صاحب ثروت لوگ ہیں، جو گھر بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں، جن کے وسائل میسر ہیں، تو ان کے لیے تو لاک ڈاؤن کوئی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن جو اس ملک کی مظلوم عوام ہے، جن کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، جن کو لک آفٹر نہیں کیا جا سکتا اس میسو لیول پہ یا نہیں کیا جا رہا، تو کیا ان کو گھروں میں بھوک سے مار دیا جائے؟ یا تو یہ ہے کہ سٹیٹ اپنی وہ رسپانسبلٹی پوری کرے فوڈ سیکیورٹی کی، کہ اس ملک کے ہر شہری کو کھانا اور اس کی ضروریات زندگی کی چیزیں میسر ہوں اور بہم ہوں، تو پھر تو لاک ڈاؤن کر لیں، 1 سال کر لیں۔ لیکن صرف اشرافیہ کو بچانے کے لیے اور اشرافیہ کی خواہش کے مطابق یہ لاک ڈاؤن پھر نہیں ہونا چاہیے کہ وہ تو محفوظ بیٹھے رہیں، اور وہ جو بے یار و مددگار مخلوق ہے اس ملک کی، جو سب سے زیادہ لوگ ہیں، تو وہ گھر میں بھوک سے مرتے رہیں۔ تو رسپانسبلٹی سٹیٹ کی ہے بنیادی طور پہ کہ وہ لوگوں کی لائف، لیبرٹی اور فوڈ سیکیورٹی کو پروٹیکٹ کرے۔ اگر وہ نہیں کر رہی تو اب ساری دنیا میں لاک ڈاؤن ایز آؤٹ ہو رہا ہے، تو اگر ان کانسوننس ود دیٹ سسٹم، دیٹ انڈرسٹینڈنگ، یہاں بھی اگر لاک ڈاؤن کو ایز آؤٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، گورنمنٹ نے بھی کی ہے، اور سپریم کورٹ نے کوئی ایسا آرڈر کر دیا ہے، تو میں نے تو پھر اس آرڈر کی کمپلائنس میں آج یہ مطالبہ کیا ہے کہ پھر عدالتیں بھی کھولی جائیں
اور یہ مارچ سے لوگ جو ایک یعنی جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، جن کے سبسٹانشل لیٹیگیشن کے رائٹس ہیں، جن کی اپیلیں ہیں، جن کے ضمانتیں ہیں، جن کے دیگر مقدمات ہیں، تو ان کو پھر کیوں نظر انداز کیا جائے ان کے رائٹس کو؟ اگر پورا ملک کھل گیا ہے تو پھر عدالتیں بھی فوری طور پر کھلنے کے احکامات صادر کیے جائیں اور جج صاحبان تشریف لائیں عدالتوں میں اور آ کے عوام کے جو کیسز ہیں ان کو ایڈجوڈیکیٹ کریں۔